Good evening, everyone. I'm speaking Mahanis from the platform of Cambridge Services Academy. Ladies and gentlemen, मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था करंट अफेयर सीरीज से कंसर्निंग जिस टॉपिक के ऊपर हमारी गुफ्तगू चल रही थी वो है थ्री पीस यानी कि पाकिस्तान पॉपुलेशन एंड पॉवर्टी इन थ्री पीस जो हैं पाकिस्तान और पॉपुलेशन और पॉवर्टी इनके दरमियान क्या रिलेशनशिप्स हैं और ये किस तरह एक दूसरे को इम्पेक्ट करते हैं, ठीक है। और यानी कि पॉवर्टी किस तरह पॉपुलेशन किस तरह पॉवर्टी को ब्रीड करती है, ठीक है, और किस तरह जो है वो ये है पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ को इम्पैक्ट करती है। उसके बाद जो है ओवर पॉपुलेशन जो है इसका हमने एक हिस्टोरिकल ओवरव्यू लिया 1947 से लेकर 223 की, यानी कि किस तरह जो है वो डिफरेंट सेगमेंट के अंदर 1947 से लेकर 1971 तक जो पॉपुलेशन क्या थी, 71 से जो है वो आज प्रेजेंट तक हमारा मगरबी पाकिस्तान और आज मशरकी पाकिस्तान जो प्रेजेंट पाकिस्तान है, ठीक है, मगरबी पाकिस्तान यानी कि आज का पाकिस्तान और प्रेजेंट बांग्लादेश, इनकी पॉपुलेशन क्या थी और जो है इकोनॉमी क्या थी, ठीक है। उसके बाद जो है वो पॉपुलेशन किस तरह जो है वो पॉपुलेशन एक थ्रेट है पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान किस तरह और वो पॉपुलेशन को जो है वो स्किल वन के साथ कन्वर्ट करके जो है वो जो है वो इम्पैक्ट से जो है वो निजात हासिल कर सकते हैं। और उसके बाद जो है मैं अभी आपके साथ ये इंट्रोडक्ट जो आउटलाइन है ये डिस्कस करने जा रहा हूँ। इस आउटलाइन में हम देखेंगे कि किस तरह जो है वो स्किल पॉपुलेशन की अहमियत क्या है, ठीक है, और अनस्किल्ड पॉपुलेशन जो है उसका कंपैरिजन करेंगे स्किल वन के साथ, ठीक है। और उसको इस तनाज़र में देखेंगे पाकिस्तान जो है वो डिफरेंट कंट्रीज से जो है वो लिंक करेंगे, किस तरह डिफरेंट कंट्रीज की मिसाल लेंगे, किस तरह किन ममालिक ने जो है वो जिनकी माजी के अंदर एक अनस्किल्ड पॉपुलेशन थी उन्होंने अपनी अनस्किल्ड पॉपुलेशन के ऊपर जो है वो वर्क करके उसको स्किल के अंदर कन्वर्ट किया, ठीक है, रिप्लेस करके, ठीक है, अनस्किल्ड पॉपुलेशन को स्किल वन के साथ जो है रिप्लेस करके जो है वो आज दुनिया की सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमीज दुनिया की हैं। तो उन कंट्रीज की हम मिसाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो हम देखेंगे किस तरह इकोनॉमिक ग्रोथ और प्रोडक्टिविटी को जो है वो स्किल फोर्स जो है वो इम्प्रूव करती है, इन्हेंस करती है, इंक्रीज करती है, यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ को किस तरह वो इन्हेंस करती है, ठीक है, प्रोडक्टिविटी को किस तरह इंक्रीज करती है, और इकोनॉमिक डाइवर्सिफिकेशन में इसका क्या जो है वो रोल है, ठीक है। और इसको फिर कंपैरेटिवली देखेंगे अनस्किल्ड पॉपुलेशन के हिसाब से कि किस तरह अनस्किल्ड पॉपुलेशन अल्टीमेटली एक बर्डन के तौर पर है, ठीक है। और उसका कंपैरिजन करेंगे साउथ कोरिया और सिंगापुर की हिस्टोरिकल एग्जांपल लेंगे, किस तरह साउथ कोरिया और सिंगापुर ने जो है वो वर्क करके और जो है वो अपनी अनस्किल्ड पॉपुलेशन को स्किल वन के साथ रिप्लेस करके आज दुनिया की जो है वो डेवलप इकोनॉमीज के अंदर अपना जो है वो कदम रखा है, ठीक है। उसके बाद टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। जो आज हम बात करते हैं पाकिस्तान एक जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, यहाँ वो कंस्ट्रेन है, ठीक है। तो उसकी वजह बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर है, बैलेंस ऑफ पेमेंट का होना है, ठीक है। बैलेंस पेमेंट के फिनोमिनन के होने की वजह जो है वो करंट अकाउंट डेफिसिट का होना है। करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है कि हमारी एक्सपोर्ट ज़्यादा है, हम हर साल 31 बिलियन की जो है वो चीज़ें अपने मुल्क से बाहर के ममालिक में बेचते हैं, और बाहर के ममालिक से वो 81 बिलियन की चीज़ें जो है अपने ममालिक में लेकर आते हैं। तो ये जो गैप है इस वजह से जो गैप आता है, ठीक है। तो यहाँ इसके क्या इम्पैक्ट्स हैं, उसके बाद जो है वो जो 31 बिलियन के सिर्फ हम बाहर चीज़ें बेच रहे हैं, हम ये इतने पैसे कम क्यों बेच रहे हैं, यानी कि हम अगर 81 बिलियन के बाहर से मंगवा रहे हैं तो हम 81 बिलियन ही के क्यों नहीं बाहर बेच रहे। तो उसमें फ्लोज क्या हैं, क्योंकि हमारी लोकल इंडस्ट्रीज के अंदर फ्लोज हैं, ठीक है। फ्लोज तमाम वजूहत में एक बुनियादी वजह लोकल इंडस्ट्री के अंदर फ्लोज हैं। लोकल इंडस्ट्रीज के अंदर जो फ्लोज हैं उन तमाम वजूहत में एक बुनियादी वजह ये है कि पाकिस्तान की लेबर फोर्स है वो अनस्किल्ड है, ठीक है। और अनस्किल्ड यहाँ तक है कि पाकिस्तान की अभी 240 मिलियन पॉपुलेशन है, ठीक है। अगर आप अभी रिसेंटली सेंसस के मुताबिक इस चीज़ को देखें तो पाकिस्तान की टोटल 240 मिलियन पॉपुलेशन है, और पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू दी पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स एज ऑफ 223 यानी कि 2023 पाकिस्तान ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक 240 मिलियन में से सिर्फ 15.8 मिलियन पीपल जो हैं वो सिर्फ जो हैं वो स्किल फोर्स है हमारी, ठीक है। यानी कि बकाया जो रेस्ट ऑफ दी 225 प्लस हमारी लेबर है वो टोटली अनस्किल्ड है, जिसकी वजह से हमारी जो है वो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस जो हैं वो बिल्कुल जो है वो फ्लोज का शिकार हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है वो अनस्किल्ड के साथ कंपैरेटिवली देखते हुए चाइना के साथ देखेंगे कि चाइना किस तरह मौजे
डोंग की पॉलिसीज़ को अडॉप्ट करते हुए, ठीक है, और जो है वो दुनिया की आज सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी है। तो इसकी मिसाल लेंगे कि चाइना माज़ी के अंदर दुनिया की सबसे जो है एक आइसोलेटेड कंट्री थी, ठीक है? और ये बहुत ज़्यादा बात नहीं है, ये 1947 ही की बातें हैं, जब पाकिस्तान जो है एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से उभरा था, ठीक है? जब पाकिस्तान की आबादी जो थी अराउंड जो है वो पाकिस्तान की जो फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक अगर बात करें तो 75 मिलियन आबादी थी, ठीक है? तो तब जो है वो चाइना जो है वो आइसोलेशन में था, ठीक है? तमाम कंट्रीज से उसके रिलेशन मुनक़ता थे, ठीक है? लेकिन बाद में जैसे हम देखते हैं, आज वो दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी है। उसकी एक तरक्की का राज यही है, अगर जापान की बात तरक्की का राज यही है कि उन्होंने अपनी स्किल्ड अनस्किल्ड लेबर को स्किल्ड वन के साथ रिप्लेस किया। इसी तरह अगर जापान की बात की जाए, उसको अर्जेंटीना से कंपेयर करें, तो 1960s में जो है अर्जेंटीना की इकोनॉमी जो है वो जापान से कहीं ज़्यादा आगे थी। यानी कि दुनिया के 10 डेवलप्ड कंट्रीज़ जो थी, उनके अंदर एक अर्जेंटीना था, ठीक है? लेकिन आज अगर बात करें, ठीक है, जापान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होने की वजह से, करप्शन होने की वजह से, आईएमएफ प्रोग्राम के होने की वजह से जो है वो सॉरी अर्जेंटीना के अंदर, ठीक है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होने की वजह से, आईएमएफ प्रोग्राम होने की वजह से, ठीक है, करप्शन का एलिमेंट्स होने की वजह से, ठीक है, वो आज उसकी इकोनॉमी देखें तो वो कहीं जाकर 34th के ऊपर बैठा हुआ है, और जापान जो है वो 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी है। उसकी बुनियादी वजह क्या है कि जापान ने अपनी किसके ऊपर काम किया, स्किल लेबर के ऊपर अनस्किल लेबर के ऊपर वर्क किया और उसको स्किल के साथ रिप्लेस कर दिया, ठीक है? और वो कैसे किया, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। ग्लोबल कम्पेटिटिवनेस में देखेंगे किस तरह स्किल्ड वर्कफोर्स जो है वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करती है, कम्पिटिटिवनेस इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो है वो अपनी एक्सपोर्ट को किस तरह जो है बूस्ट करती हैं, और उसका कंपैरेटिवली देखेंगे किस तरह एक अनस्किल्ड लेबर फोर्स जो है एक मुल्क के लिए वबाल जान होती है, सिर्फ उसको ट्रेड डेफिसिट के जैसे मामलात के अंदर इंडल्ज करके रखती है। इसकी मिसाल हम जर्मनी से लेंगे, ठीक है? उसके बाद जो है वो सोशल डेवलपमेंट के तरफ देखेंगे, एक स्किल्ड वर्क फोर्स जो है वो किस तरह जो है सोशल डेवलपमेंट के जो है वो बूस्ट करती है, ठीक है? और उसमें जो है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को किस तरह इम्प्रूव करती हैं, ठीक है? और उसके बाद जो है वो हेल्थ केयर और सोशल सर्विसेज जैसे जो खिदमात हैं, उनके अंदर इनका क्या किरदार होता है। उसके बाद जो है कंट्रीब्यूशन देखेंगे सोशल डेवलपमेंट यानी कि डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के अंदर क्या इसका जो है किरदार है, ठीक है? जिन लोगों ने मेरा लास्ट लेक्चर नहीं देखा, ठीक है, पहले वो लेक्चर देखेंगे तो ये लेक्चर समझ आएगा। उसमें मैंने एक बहुत बड़ी, मैं आगे बताता हूँ जो सारी चीज़ें उधर मैंने डिस्कस की हैं। तो अनस्किल्ड वर्कफोर्स जो है वो अनस्किल्ड वर्कफोर्स जो है वो किस तरह जो है सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट का ही बायस कॉज बनती है, पुअर्टी को लीड करती है, ठीक है? उसके बाद जो है वो सोशल सर्विसेज उनके पास लिमिटेड होती है। इससे मिसाल लेंगे नॉर्डिक कंट्रीज जितना लिथुआनिया, एस्टोनिया, ठीक है, नॉर्वे, और उसके बाद फिनलैंड एक्सेट्रा, ये जितनी भी कंट्रीज हैं, ठीक है, और इनसे मिसाल लेंगे, ठीक है? कंक्लूजन में हम इस चीज़ को जो है वो दोबारा मैनिफेस्टेशन इसकी देखेंगे। ये आउटलाइन हम आज के टॉपिक में डिस्कस करेंगे, ठीक है? ये फैक्ट्स बुक जो है इसका मैं एक एनालिसिस दे चुका हूँ, ठीक है? ये आप एक नज़र देख भी सकते हैं, ठीक है? आप लास्ट वाला लेक्चर जो है, ठीक है, एपिसोड 1, ठीक है, वो लाजमी देखें। वो देखने के बाद इस लेक्चर को देखें, ठीक है? ये सारे जो फैक्ट्स एंड फिगर्स मैंने दिए हैं, ठीक है, इनका मैंने जो है वो एक एनालिटिकल व्यू पॉइंट से जो है इसके ऊपर डिस्कशन की है। इसको देखने के बाद अगर इस वाले टॉपिक के ऊपर आप आएंगे तो आपको टॉपिक समझने में जो है वो आसानी होगी, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से, ठीक है? तो एक स्किल्ड पॉपुलेशन जो है वो किस तरह जो है वो एक कंट्री की जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ को बूस्ट करती है, इन चीज़ों को देखेंगे, ठीक है? और जो है सोशल और टेक्नोलॉजिकल प्रोसेस के अंदर या ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर इसकी क्या कंट्रीब्यूशन होती हैं, इन चीज़ों को हम डिटेल में देखेंगे और उन तमाम कंट्रीज से लिंक करेंगे जो कि मादी के अंदर जो है वो अनस्किल्ड पॉपुलेशन थी, जिनकी उन्होंने अपनी अनस्किल्ड पॉपुलेशन के ऊपर वर्क किया और उसको स्किल वन के साथ रिप्लेस किया, और रिप्लेस करते हुए आज वो दुनिया की सेकंड, थर्ड, फोर्थ लार्जेस्ट और फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमीज हैं। तो a skilled population is undoubtedly a significant blessing for any country including Pakistan, ठीक है? तो compared to an unskilled population, a skilled workforce can have a profound impact on a nation's economic, social and technological process। वो भी जनाब कि एक स्किल्ड पॉपुलेशन जो है वो तमाम कंट्रीज के लिए ब्लेसिंग है। अगर पाकिस्तान भी अपनी अनस्किल्ड पॉपुलेशन को स्किल वन के साथ रिप्लेस कर ले तो हमारी जो साउथ एशिया के अंदर सेकंड जो है वो मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, दुनिया के अंदर फिफ्थ मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, ठीक है?
اور اس کے بعد جو ہے ہم اپنا ہنگر انڈیکس دیکھ لیں تو اس کی بنیادی وجہ بھی یہ سارے معاملات، تو اگر ہم ان ساری ورک فورس کو جو ہے اسکل کے ساتھ ریپلیس کر لیں تو ہمارا حال بھی کچھ چائنا اور جو ہے وہ چائنا تو خیر اس کے لیے ہمیں اور بھی میئرز لے، لیکن بہرحال چائنا، ساؤتھ کوریا اور جو ہے وہ سنگاپور، ٹھیک ہے، اور نارڈک کنٹریز جیسا کچھ ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ایک بہت بڑا ویپن ہے، ٹھیک ہے، جس کو ہم یوٹیلائز نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ ویپن جو ہے وہ بس ٹک ٹاک بھی ٹھیک ہے، بالکل وہ بھی ایک اچھا سکلز ہیں، لیکن ان کے اوپر بھی جو ہے اس کو باقاعدہ سکلز، ٹھیک ہے، اسی طرح کے جو دوسرے معاملات ہیں ان میں ہی پھنسے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بات کرتے ہیں سب سے پہلے کہ اکانومی گروتھ کو اور پروڈکٹیوٹی کی کو بوسٹ کرنے میں جو ایک اسکل لیبر یا اسکل ورک فورس کی کیا کنٹریبیوشن ہوتی ہے، پہلے اس کو دیکھتے ہیں۔ تو a skilled population can significantly boost a country's economic growth and productivity، یا نبی والا کہ ایک اسکل ورک فورس ہوتی ہے وہ significantly contribute کرتی ہے، اپنا ایک اہم کردار ادا کرتی ہے کہ ایک ملک کی اکانومی گروتھ کو بڑھانے میں، پروڈکٹیوٹی بڑھانے میں، ٹھیک ہے، وہ کس طرح بڑھانے میں، کیونکہ ایک اسکل ورکرز جو ہوتے ہیں وہ ایفیشینٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ان کے پاس انوویٹیو آئیڈیاز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اتنے کیپیبل ہوتے ہیں کہ وہ کنٹریبیوٹ کر سکیں ڈفرنٹ انڈسٹریز کے اندر اور ڈفرنٹ آئیڈیاز کے تھرو اور ڈفرنٹ ٹیکٹکس کے تھرو، ٹھیک ہے، جو ہے وہ یا ٹیکنالوجی کو استعمال میں لاتے ہوئے، ٹھیک ہے، اور آج کے دور میں جو آج کے پریزنٹ اے آئی بیس جو ہے وہ ٹولز ہیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے، امپلوئنگ کرتے ہوئے کنٹریز کی اکانومی گروتھ، انڈسٹریز کی جو لیبر پروڈکشن ہے اس کو بڑھانے میں ان کے ایک سگنیفیکنٹ کنٹریبیوشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ان اسکل کی بات کیجیے تو ان اسکل پاپولیشن آفن کیا کرتی ہے، لیڈس ٹو لو پروڈکٹیوٹی، وہ ہمیشہ صرف لو پروڈکٹیوٹی کی ہی جناب جو ہے، اگر اسکل پاپولیشن ہے تو اس کو آئیڈیا ہے کہ جناب والا جو ہے وہ انوویٹیو انوویشن سے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد انٹرپرینیورشپ آئیڈیاز سے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ٹیکنالوجی سے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ مشینری سے، ٹھیک ہے، اور آئی آئی بیس جو ٹولز ہیں ان سے کس طرح استفادہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان اسکلڈ پاپولیشن جو ہے اس کو ذرا اس سے جو ہے انہیں نہیں پتہ ہوتا ٹولز کا، جس طرح آج بات کریں تو پاکستان میں بہت سارے ایسے تاجر ہیں جو بہت اچھے تاجر ہیں، لیکن ان کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم یوز نہیں کرنے آتے، ٹھیک ہے، ان کو جو ہے وہ اسی طرح کے جو اور پلیٹ فارمز ہے کنسرننگ ٹریڈ وہ یوز نہیں کرنے آتے، جس کی وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں، وہی آؤٹ ٹیکنیکس کے اوپر جو ہے وہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اس کی وجہ سے جو ہے ان کی اکانومی گروتھ ریٹ جو ہے ان کے ایک انڈسٹریل یونٹ کی گروتھ ریٹ جو ہے وہ اسی حساب سے پھر ہو رہی ہے۔ اور اس کی مثالیں ایک دوسرے شخص کی جس کو جو ہے وہ ایک اسکلڈ ورک فورس ہے اس کے پاس، یعنی کہ اس کو جو ہے وہ ایجوکیشن کا استعمال کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، اپنی انڈسٹریل سیکٹر کو نہ صرف جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر ایکسپینڈ کر رہا ہے بلکہ سوشل میڈیا کے تھرو اکراس دا پاکستان یا اکراس دا ورلڈ وہ اپنے بزنس کو جو ہے وہ 24/7 اس نے جو ہے وہ پروموٹ کر رہا ہے، یعنی کہ اس کے پاس ایک مارکیٹ چوائس بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ یعنی کہ اسکلڈ اور ان اسکلڈ کا فرق، ٹھیک ہے۔ تو اسکلڈ ورک فورس کے پاس جو ہے وہ ریئل لائف ایگزامپل جیسے میں نے ڈسکس کی، اس کے پاس جو وہ اپنے کاروبار کو یا سوشل میڈیا کے تھرو اگر مثال لیں تو سوشل میڈیا کے تھرو ان کے پاس جو ہے ایک پوری دنیا مارکیٹ ہے ان کے پاس، ٹھیک ہے، وہ اپنی پروڈکٹس پوری دنیا کے اندر بیچ سکتے ہیں۔ اور جو انسکلڈ اگر کوئی لوگ ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اوبویسلی بات ان کو اگر نہیں اپڈیٹ ہی نہیں کرنا آتا، ٹھیک ہے، تو وہ کس طرح جو ہے وہ معاملات کو چلائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو پاکستان کی ایک بنیادی وجہ اگر پاکستان کا لٹریسی ریٹ دیکھیں 57% ہے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے مطابق، ٹھیک ہے، اور اس میں بھی صرف 57% میں بھی کیا ہے کہ وہ لوگ جو صرف نو ہیں جن کو صرف ریڈ اینڈ رائٹ کرنے کی، جو صرف اپنا نام لکھ سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں، یہ سٹینڈرڈ ہے ہمارا، ٹھیک ہے۔ اور جو ہمارے سرٹیفائیڈ جو لیبر ہے ہماری جن کے پاس اسکل سرٹیفکیٹس ہیں، اکارڈنگ ٹو ٹیکنیکل ایجوکیشن ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی کے مطابق، TEVTA کے مطابق، جو ٹیفٹا کے مطابق 2023 کے اندر پاکستان کے صرف 2.5 ملین پیپل جو ہیں وہ ہول ٹیکنیکل اسکل سرٹیفکیٹس، ٹھیک ہے، اور پاکستان کی ٹوٹل پاپولیشن کتنی ہے 240 ملین، ٹھیک ہے، یعنی کہ 240 ملین سے صرف 2.5 ملین لوگوں کے پاس سرٹیفکیٹس ہیں۔ اور سرٹیفکیٹ بھی کیسے بنتے ہیں پاکستان کے، پاکستان میں آپ کو یہ چیز آئیڈیا اس سے بہتر، مجھ سے بھی بہتر جانتے ہیں۔ کمپیریزن اگر دیکھیں تو ساؤتھ کوریا سے کمپیریٹیولی دیکھیں یا سنگاپور سے بھی دیکھیں، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اپنی ان اسکل پاپولیشن کو کس سے ریپلیس کیا، ہائیلی اسکل سے ریپلیس کیا، اور کس طرح کیا،
एजुकेशनल और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, वोकेशनल एजुकेशन के थ्रू, वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के थ्रू, और ये शिफ्ट शिफ्ट जो था, ठीक है, यानी कि अनस्किल्ड से स्किल की जानब ये एक शिफ्ट जो था, इसने सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट किया साउथ कोरिया की जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर, सिंगापुर की इकोनॉमिक ग्रोथ और ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर। आज इन दोनों ममालिक की जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ देख लें, ये डेवलप कंट्रीज के अंदर इन्होंने अपने कदम रख लिए हुए हैं, ठीक है। और बुनियादी वजह यही है कि इन्होंने अपनी जो एक पॉपुलेशन, अनस्किल्ड पॉपुलेशन को क्या किया, उसको एजुकेशन दी, उसको वोकेशनल ट्रेनिंग दी, ठीक है। और वोकेशनल ट्रेनिंग जैसे प्रोग्राम्स के थ्रू जो है उनको स्किल्ड वन के साथ जो है वो रिप्लेस करके जो है वो आज दुनिया की मोस्ट डेवलप कंट्रीज के अंदर इनके जो है वो नाम है, ठीक है। तो पाकिस्तान में अगर कुछ बच्चे कहेंगे हमारे यहाँ भी कुछ वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन उनमें फुकदान क्या है, ठीक है। उनका सबसे बड़ा फुकदान है कि जनाबे वाला उनमें भी इनोवेटिव आइडियाज के ऊपर काम नहीं करवाया जा रहा। जिस तरह देखें, हमारे वही सिलाई कढ़ाई, ठीक है, आज के दौर में मतलब जो है वो आपका एंटरप्रेन्योरशिप की जैसे एक्टिविटीज़ है, जिस तरह आप कह लें कि आपकी वेब वेब डेवलपिंग है, ठीक है, उसके बाद जो है आपकी वेब डिज़ाइनिंग है, ठीक है, और उसके बाद फाइबर के ऊपर किस तरह वर्क करना है, ठीक है, अपवर्क के ऊपर किस तरह वर्क करना है, ठीक है, एपीएन के ऊपर किस तरह वर्क करके डॉलरों में पैसे कमाने हैं, ठीक है, यानी कि ऑनलाइन अर्निंग ट्रेडिंग, ठीक है। और एक रिसर्च के मुताबिक जो ऑनलाइन ट्रेडिंग हमारे पाकिस्तान में सिखा रहे हैं, जितना पैसा ऑनलाइन ट्रेडिंग से नहीं कमाया गया, उतना पैसा हमारे सिखाने वालों ने कमा लिया है। आप इस चीज से संगीन नोयत का अंदाजा अंदाजा लगा लें, ठीक है। बजाय इसके गवर्नमेंट को फैसिलिटेट करना चाहिए, ठीक है। तो गवर्नमेंट के जो एग्जिस्टिंग वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, ठीक है, उनमें जो है वो लैक ऑफ बजट का और जो है वो फाइनेंस का जो है वो फुकदान है, ठीक है। उस फुकदान का होने के एक तो पहली ये चीज़ है कि वो जो बजट जो शेयर है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। अगर कुछ है भी है तो वो करप्शन की वजह से जो है वो ग्रास रूट यानी कि जो डिजर्विंग स्टूडेंट्स होते हैं उन तक वो चीज़ पहुंचती ही नहीं है, जिसकी वजह से हमारे जो एग्जिस्टिंग वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर वो बंद हो रहे हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हमें अकेडमी या लिंकेजेस इंडस्ट्रीज डेवलप करनी होगी, हमारी इस तरह की इंडस्ट्रीज हों जो अकेडमीज के साथ लिंकेजेस हों। कि अगर एक बच्चे ने CS की डिग्री करनी है, यानी कि BS कंप्यूटर साइंस करना है, तो उसको 4 सेमेस्टर और 4 साल वो उस इंडस्ट्री में जाकर जॉब करे, ताकि उसको डिग्री लेने के बाद ये ना हो कि मैंने जॉब कहाँ करनी है, ठीक है। तो ये आप इस तरह उसको कन्वर्ट करके जो है वो अपना इस्तेफादा ले सकते हैं। तो इसकी मिसाल साउथ कोरिया और सिंगापुर की मैंने आपके साथ डिस्कस की है। यही मामला सिंगापुर और साउथ कोरिया ने यूटिलाइज किए थे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में, ठीक है। तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के स्किल्ड इंडिविजुअल्स आर मोर लाइकली टू एंगेज इन रिसर्च, ठीक है, डेवलपमेंट इनोवेशन। दे कैन ड्राइव टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट विच इज क्रूशियल फॉर स्टेइंग कम्पिटिटिव इन द मॉडर्न वर्ल्ड, ठीक है। ये ना वही बात कि जो स्किल्ड वर्कफोर्स होती है, ठीक है, वो रिसर्च के थ्रू, ठीक है, इनोवेटिव आइडियाज के थ्रू, एंटरप्रेन्योरशिप जैसी स्किल्स के जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप के थ्रू, ठीक है, और जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के थ्रू, ठीक है, वो क्या करते हैं, न्यू न्यू चीज़ों को प्रमोट करते हैं, न्यू न्यू चीज़ों को जो है वो जो है वो मार्ज वजूद में लाते हैं, यानी कि एग्जिस्ट प्रोडक्ट को वो डाइवर्सिफाई करते हैं। एक ही चीज़ के अंदर वो डाइवर्सिफाई करते हैं उन चीज़ों को, ठीक है। और ये जो चीज़ है यानी कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, यानी कि टेक्नोलॉजी के अंदर एक लेबर फोर्स का जो है वो महारत होना, ठीक है, ये सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट करता है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, ठीक है। कि इंटरनेशनल मार्केट जिसकी आज मॉडर्न वर्ल्ड जो डिमांड ही ये है कि जो है वो मैन जो हैं उन्हें जो है वो टेक्नोलॉजी से अमाहंग हो, ठीक है, यानी कि ह्यूमंस जो हैं उन्हें टेक्नोलॉजी का यूज़ आना चाहिए, ठीक है। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी तो बहुत दूर की बात है, हमें हमारे जो 57% लोग हैं वो सिर्फ रीड एंड राइट जानते हैं, अपना नाम लिखना पढ़ना जानते हैं, लिटरेसी रेट का मेयार हमारा ये। और जो बकाया रेस्ट ऑफ द लोग हैं, ठीक है, वो तो अपना नाम पढ़ना लिखना भी नहीं जानते। तो आप उनको किन में शुमार करते हैं, ठीक है। तो ये हालात हैं हमारे, ठीक है। तो अनस्किल्ड वर्कफोर्स की अगर बात करें तो वही जनाबे वाला वो स्ट्रगल में रहते हैं, ठीक है, टू अडाप्ट टू टेक्नोलॉजिकल चेंज, ठीक है। अगर उनके पास कोई टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट्स आ भी जाएं, ठीक है, तो वो पहले उसको सीखने में पैसा लगाते हैं, ठीक है, उसके बाद जो है वो नोट वोट लगाना भी चाहिए, लेकिन वो उसी स्ट्रगलिंग फेज के अंदर ही रहती हैं, ठीक है, उन्हें डेकेड्स लग जाती हैं, ठीक है, वो उसी फेज को कोप करने में, ठीक है।
جس کی وجہ سے جو ہے وہ ٹیکنالوجیکل لیگ آتا ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو نیو اکانومک اور سوشل ڈیولپمنٹ کی اپرچونیٹیز ہیں ان سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پاتے ہیں. یعنی کہ اگر اس کی مثال میں لوں آپ کے ساتھ، اگر میں بات کروں تو جس طرح اب اپ ورک ہے، فائبر ہے، ٹھیک ہے، اے پی این ہے، ٹھیک ہے، اپ ورک کے اوپر، فائبر کے اوپر، ٹھیک ہے، وہ بلینس سوری ڈالرز میں جو ہے وہ پروجیکٹس ملتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہمارے اسٹوڈنٹ جو لوگ ہیں وہ بھی فیکٹریز میں جو ہے وہ ایون کہ وہ بھی فیکٹریز میں بھی وہی معاملات، ٹھیک ہے. تو اپ ورک کے اوپر جو ہے وہ آپ اگر جو ہے وہ 20-30 ڈالر کا بھی ایک پروجیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں منیمم 20-30 لوگ جو ہیں وہ 500-500 ڈالر کا پروجیکٹ اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے، 2,000 جو ہے وہ 2,000 ڈالر کا پروجیکٹ، ٹھیک ہے. یعنی کہ اگر صرف آپ جو ہے وہ 20 ڈالر یا 5 ڈالر کا بھی پروجیکٹ دیکھیں، ٹھیک ہے، تو ڈالر کا ریٹ کیا ہے 300 ابو ہے پاکستان میں. آپ لیٹس کو 300 لگا لیں تو 5 کو 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کر لیں، یعنی کہ 1500 پاکستانی روپیز. یعنی کہ اگر آپ 5 ڈالر کا بھی پروجیکٹ اٹھاتے ہیں وہاں سے، ٹھیک ہے، اپ ورک سے، ٹھیک ہے، تو پاکستانی کتنا ہوئے 1,500 روپے، ٹھیک ہے. اور 1,500 کو ضرب دے لیں آپ کس کے ساتھ جو ہے وہ 30 دن کے ساتھ، تو کتنے پیسے ہوئے آپ کے 150، ٹھیک ہے. اور فیکٹری میں آپ جو ہے وہ 8 گھنٹے کام کرتے ہیں، اتنا ہیکٹک کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ اتنے کے پیسے، آپ 20-25-30 وہی پیسے کی مدد، لیکن وجہ کیا ہے کہ ہماری ادھر اس طرح کی فیسلٹیز نہیں ہے. ہمیں کیا کرنا ہوگا، ہمیں اس طرح کی فیسلٹیز اسٹوڈنٹس کو دینی ہوگی، ٹھیک ہے. اس کے بعد چائنا کی اگر دیکھیں تو چائنا کی انویسٹمنٹ، اگر چائنا کی مثال لیں تو ماؤ زی ڈونگ جب آئے تھے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا، انہوں نے ایجوکیشنل ریفارمز لے کر آئے. ایجوکیشنل ریفارم نے کیا کیا، ان کی ایک انسکل پاپولیشن تھی، ٹھیک ہے، انہوں نے اس کو اسکل ون کے ساتھ ریپلیس کیا، ٹھیک ہے. تمام کی تمام تر پاپولیشن، ان کے الفابیٹ کریکٹرز ہی اتنے زیادہ تھے، انہوں نے اپنے لینگویج کو ریڈیوس کرتے ہوئے، ٹھیک ہے، ایجوکیشن کو جو ہے وہ ایز آف ڈوئنگ بنایا، ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، ایجوکیشنل ریفارمز کے بعد انہوں نے ایگریکلچر ریفارمز لے کر آئے، ٹھیک ہے. انہوں نے جو ان کی انسکلڈ پاپولیشن تھی، ٹھیک ہے، اس کو اسکلڈ ون کے ساتھ ریپلیس کیا، لوگوں کو نئی نئی ٹیکنالوجیز دی، ٹھیک ہے. ان کو جو ہے وہ بیج کو جو ہے وہ بایو انجینئرنگ، بایو ٹیکنالوجی جیسے بیج جو ہے وہ کے اوپر ورک کروایا، ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے آج ہمیں نظر آتا ہے کہ اگر ہمیں آم کی کتنی ورائٹیز نظر آتی ہیں، اگر آپ نے کبھی کھائی نہیں ہے تو کم سے کم وہ آپ نے موبائل میں وہ ریلز یا ٹویٹس کے اندر دیکھے ہوں گے. چائنا کے اندر آم ہی کی بہت ورائٹیز ہیں. بنانا ہے تو بنانا کی 70 ورائٹیز ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کہ ایک ایک چیز کی اتنی ورائٹیز ہے، ٹھیک ہے. وہ بایو انجینئرنگ کے تھرو، بایو ٹیکنالوجی کے تھرو انہوں نے کیا کیا، اپنی فوڈ کو ڈائیورسیفائی، اس حد تک ڈائیورسیفائی کیا ہوا ہے کہ جو جس کو پسند ہے وہ اسی کے حساب سے وہ چیز بیچتی ہے، ٹھیک ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس جو چیز ہے ہم اس کو بیچنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نہیں کہتے کہ ہم نہیں یہ دیکھتے کہ اگلا کیا چاہ رہا ہے. ہم پاکستان ایکسپورٹ کیا دیکھتی ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ چیز ہے، ہمارے سے یہ لے لے، ہم نے یہ بیچنی ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا جو ڈیمانڈر ہے، جو ہم سے جو ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس کو کیا چاہیے. یہ ہے لو ایڈڈ ویلیو پروڈکٹس، ٹھیک ہے. ہمیں کیا کرنا ہوگا، ہمیں اپنی لو ایڈڈ ویلیو پروڈکٹس کو جو ہے وہ کوپ کر کے اپنی پاپولیشن کو اسکل کر کے اپنی جو اگر ہم چاہتے ہیں تو پاپولیشن کو جو ہے اسکلس کے اوپر ورک کروانا ہوگا، ٹھیک ہے، تاکہ ہم جو ہیں وہ ویلیویبل پروڈکٹس بنا سکیں، ٹھیک ہے. تو چائنا کی یہی مثال ہے کہ چائنا اگر دنیا میں سیکنڈ لارجسٹ اکانومی ہے تو انہوں نے کیا کیا، اپنے ورکرز، اپنے لیبرز کو اسکل ون کے ساتھ ریپلیس کیا، اور جس کی وجہ سے آج ٹیکنالوجی کے اندر، انوویشن کے اندر، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ایوری اسفیئر کے اندر، ٹھیک ہے، وہ ڈیولپنگ کنٹریز سے بڑی دور کے بعد وہ دنیا کے ورلڈ پاور کو کمپیٹ کر رہا ہے، اس کو پیچھے چھوڑتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اگر اس کے بعد گلوبل کمپیٹیٹیونیس کے اوپر بات کریں تو a skilled population enhance a country's competitiveness on the global stage. Skilled workers can meet international standards and participate in the global value chain, attracting foreign investment and boosting exports. ٹھیک ہے. ایک skilled worker جو ہوتے ہیں جب وہ ایک ملک کے اندر اسکل لیبر فورس پائی جاتی ہے تو فورن انویسٹر جو ہے وہ ایزیلی اور جو ہے وہ ہیزیٹیٹ نہیں کرتا اپنا سرمایہ انویسٹ کرنے میں. اسے پتا ہوتا ہے کہ جناب والا ایٹ دین مجھے یہاں سے کوئی نہ کوئی ریونیو جنریٹ ہوگا. تو اگر اسے ایٹ دین ایسے انوائرمنٹ کے اندر پیسہ لگانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، جہاں ایک ٹوٹلی انسکل پاپولیشن ہو، ٹھیک ہے، جنہیں جو ہے وہ ایک اس مشینری کو یوٹیلائز کرنے کا نہ پتا ہو، ٹھیک ہے، اور اس کو آج کے جو سکلز ہیں، ٹھیک ہے، ماڈرن سکلز ہیں، ٹیکنالوجی ہے، سوشل میڈیا ہے، ٹھیک ہے،
रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, इन चीज़ों से उनकी जो है वो उनको अब डिफरेंट, हमारे रिसर्च का भी फुकदान है, रिसर्च किस तरह करते हैं इसके बकायदा इसका इतना फुकदान है कि इसके ऊपर जो है वो प्रॉपर एजुकेशन, इसको बतौर डिग्री तो हम मानते ही नहीं है कि रिसर्च के ऊपर भी डिग्री, कि रिसर्च को बतौर रिसर्च हमने कभी नहीं पढ़ा। हमें सर्च और व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सर्च एंड रिसर्च हमने ये भी नहीं कभी देखने की कोशिश की, सर्च और रिसर्च में क्या फर्क है। ठीक है, तो इस तरह के फुकदान होने की वजह से फिर जो है वो एक फॉरेन इन्वेस्टर जो है वो हेजिटेट करता है। तो अनस्किल्ड वर्कफोर्स क्या होती है कि नेशन विद अनस्किल्ड पॉपुलेशन में स्ट्रगल टू कंप्लीट ग्लोबल ड्यू टू लैक ऑफ क्वालिटी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज, दिस कैन लीड टू ट्रेड एंड इकोनॉमिक चैलेंजेस। तो जो एक मुल्क की जो अनस्किल्ड पॉपुलेशन होती है वो किस तरफ लीड कर जाती है, यानी कि वो इंटरनेशनल डिमांड्स जो होती हैं उनको मीट नहीं कर पाती। यानी कि इंटरनेशनल डिमांड्स क्या है, उनको डाइवर्सिफाई प्रोडक्ट्स चाहिए। आज भी हमारी एक्सपोर्ट क्यों कम है, बैलेंस ऑफ पेमेंट के फिनोमिनन के अंदर क्यों है, ये करंट अकाउंट डेफिसिट के फिनोमिनन के अंदर क्यों है, ये हमारी एक्सपोर्ट कम क्यों है, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि हमारी जो है लो एडेड वैल्यू प्रोडक्ट्स है। लो एडेड वैल्यू प्रोडक्ट्स क्यों है, क्योंकि हम जो है वो ऐसी प्रोडक्ट्स बना रहे हैं जो इंटरनेशनल मार्केट में उनकी रिक्वायरमेंट ही नहीं है, और उसी की निस्बत दूसरे ममालिक जो है वो उसी तरह की प्रोडक्ट्स को 10 फार्म के अंदर बेच रहे हैं उसी प्रोडक्ट को। तो हमारी प्रोडक्ट्स डाइवर्सिफाई नहीं है, हम एक ही प्रोडक्ट को जो है वो उसी जो है वो आउटडेटेड, यानी कि जो है गसिपिटे जो है वो आउटडेटेड फॉर्म में वही जो है माजी में जिस तरह चल रहा था वही चीज़ों में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो वो अब डाइवर्सिफाई किस तरह होगी, डाइवर्सिफाई इसी तरह होगी जो वो चीज़ें जो लोग वो चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं, पैदा कर रहे हैं, तो वो स्किल्स के ऊपर काम, वो अनस्किल्ड हैं। ठीक है, उनके पास स्किल्स नहीं है। कौन से स्किल नहीं है उनके पास, रिसर्च की स्किल्स नहीं है। ठीक है, उनके पास जो है वो उनके पास जो है वो एजुकेशन के स्किल्स नहीं है। ठीक है, उनके पास जो है डिफरेंट उस फील्ड से कंसर्निंग स्किल्स नहीं है, जिसकी वजह से क्या है कि जनाब वो जो है वो लो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे हैं। ठीक है, और जो है जिसकी डिमांड है नहीं है। ठीक है, और अल्टीमेटली जो है वो उसकी वर्थ भी उसी हिसाब से पाकिस्तान को, फिर हमारी एक्सपोर्ट रेट भी 32 बिलियन उस हिसाब से है। ठीक है, तो अनस्किल्ड वर्कफोर्स का अगर कंपैरेटिवली देखें तो वो क्या करता है, यानी कि फिजिकल डेफिसिट। ठीक है, यानी कि हमारे पास एक्सपेंडिचर बढ़ते जाते हैं। ठीक है, और रेवेन्यू कम होता जाता है। ठीक है, रेवेन्यू तभी आएगा जब आप कोई चीज़ बेच रहे होंगे। ठीक है, जब बेच ही नहीं कुछ रहे। ठीक है, और जो बना रहे हैं उसको मजीद जो है वो पैसे से ज़ाया करी जा रहे हैं, बना बना कर, जो जब कुछ चीज़ बिक ही नहीं रही। फॉर एग्जाम्पल आपकी दुकान है, आप जो है वो एक मिट्टी के बर्तन बनाते हैं। ठीक है, लेट्स सपोज, तो मिट्टी के बर्तन अगर आप जो है मिट्टी खरीद कर बनाए जा रहे हैं लेकिन वो बिकते ही नहीं है, तो फायदा उस बनाने का, ऑब्वियसली बात है आपके एक्सपेंडिचर बढ़ ही रहे हैं ना। इसी तरह पाकिस्तान के जितने भी एक्सपेंडिचर है वो इसी तरह से बढ़ रहे हैं। Comparatively, देखें Germany focus on vocational training and skill development has helped it maintain a strong manufacturing sector and global competitiveness even in the face of intense global competition. जर्मनी की मिसाल है, तो जर्मनी ने क्या किया, वोकेशनल ट्रेनिंग के ऊपर काम किया। ठीक है, जर्मनी ने क्या किया आफ्टर वर्ल्ड वॉर 2, जैसे उसके ऊपर हम देखते हैं इतने रैपर क्वेश्चन उसके ऊपर इम्पैक्ट्स आते हैं, तो उसने क्या किया, अपनी अनस्किल्ड लेबर को किसके साथ रिप्लेस किया, स्किल्ड वन के साथ। ठीक है, उनको वोकेशनल ट्रेनिंग दी, उनकी जो इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है, वो अकेडमियाँ लैंग्वेजेज हैं। ठीक है, अगर वो उधर के स्टूडेंट्स उधर पढ़ रहे हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे हैं, तो वो क्या करते हैं, वो उस तालीम से कंसर्निंग, उस इंडस्ट्री से कंसर्निंग जो उस सब्जेक्ट है। ठीक है, अगर वो एग्रीकल्चर पढ़ रहे हैं तो एग्रीकल्चर को सिर्फ थ्रेटिकली पढ़ रहे हो, वो फील्ड के अंदर उस जो एग्रीकल्चर डेली वाइज एक्टिविटीज हैं उनके अंदर पार्टिसिपेट करके उसको जो है वो उसके अंदर बेहतरी लाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ये है वोकेशनल ट्रेनिंग। इस वजह से उनकी जो है वो जर्मनी की अगर एग्रीकल्चर ही है तो एग्रीकल्चर रेट उनके अच्छे हैं। इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री अच्छी है, टेक्नोलॉजी के अंदर वो वर्क करवा रहे हैं बच्चों को, टेक्नोलॉजी के मामला उनके अच्छे हैं। तो हमें ऐसे मामला करने होंगे, हमें अपनी इंडस्ट्रीज जो है अकेडमियाँ लिंकेजेस करनी होगी। ठीक है, सोशल डेवलपमेंट। ठीक है, सोशल डेवलपमेंट अगर पाकिस्तान में आज जो है वो डेमोक्रेसी का ना होना, डेमोक्रेटिक नॉर्म का ना होना, इक्वलिटी, लिबर्टी, फ्रीडम ऑफ स्पीच, ठीक है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ जो है वो जो है वो मूवमेंट, इस सब तमाम मामला का ना होना, उसकी बुनियादी वजह क्या है, हमें अपने राइट्स का नहीं पता। ठीक है, और वो क्यों नहीं पता, क्योंकि हम इग्नोरेंट हैं। ठीक है, और इग्नोरेंट क्यों हैं हम, क्योंकि हम पढ़ते नहीं है। ठीक है, हम वही सुननी सुनाई बातों के ऊपर जो है हम जोर रखा हुआ है हमने। ठीक है, कि जो मीडिया के ऊपर रिलाई करना। ठीक है, ये हो गया वो हो गया।
اب ہوگا کیا، ٹھیک ہے، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا، ہمیں اپنی اسکلڈ ورک فورس، اب جب ہمیں اپنے دیکھیں ہم پاکستان میں اگر ہمارے ووٹر کو آئیڈیا نہیں ہے کہ اس کے ووٹ کی وقت کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے ووٹ کا ویلیو کیا ہے، سگنیفیکنس کیا ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ الٹیمیٹلی وہی لوگ جو 75 ایئر سے جو ہے وہ پاکستان کو لوٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ہاتھوں وکٹمائز ہو جاتے ہیں۔ اگر اس کو اپنے ووٹ کا آئیڈیا ہو، ٹھیک ہے، تو اگلے ہی دن تمام لوگ، اگر ان لوگوں کو ووٹ کا آئیڈیا ہو جائے، اگر تمام نیشن کو نہیں، صرف 40% لوگوں کو بھی آئیڈیا ہو جائے، تو ملک میں جو ہے وہ بہتری آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہی وجہ ہے کہ ہمارے 57% وہ لوگ ہیں جو صرف اپنا ریڈ اینڈ رائٹ جانتے ہیں، بقایا تو چھوڑ، اور ریڈر رائٹ بقایا تو ان کی تو بات ہی نہ کریں، وہ تو وہ ہیں 57 سے جو دوسرے کہ جنہیں صرف جو ہے وہ اپنا نام لکھنا بھی نہیں آتا، پڑھنا نام تک نہیں پڑھنا آتا، نہ لکھنا آتا ہے۔ اور جو 57 وہ ہیں جو لٹریسی ریٹ میں ہمیں شمار کیا ہے، جو صرف اپنا نام لکھنا پڑھنا جان سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سوشل ڈیولپمنٹ میں پھر اسی وجہ سے ہم اپنے ووٹ کا صحیح استعمال نہیں کر سکے۔ اسی طرح جو اسکل ورک فورس ہوتی ہے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے ہائر اسٹینڈرڈ جو لیونگ ہوتے ہیں، جو اپنے اسٹینڈرڈ آف لیونگ کے اوپر فوکس کرتے ہیں، ہیلتھ کیئر کے اوپر جو ہے وہ فیسلٹیز کے اوپر، ٹھیک ہے، ان تمام جیسی جو بیسکس اسینشلس آف لائف ہیں، ٹھیک ہے، ان کو جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، امپروو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کو امپروو کرنے کے لیے وہ نالج کا اور جو ہے وہ جو ہے وہ اس کو امپلوائے کرتے ہیں، اور انسکلڈ ورک فورس ہے، ٹھیک ہے، وہ ہی صرف جو ہے وہ پاپولیشن کو انکریز کرنے میں، ٹھیک ہے، بچے بڑھاؤ، اور جو ہے وہ جتنے ہاتھ ہوں گے اتنے کمائیں گے، بھائی جتنے ہاتھ ہوں گے اتنے کمائیں گے، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ کیا کمائیں گے، ٹھیک ہے، ان کو کچھ دو، وہ اس لیے دو بچے دو ہی اچھے ہیں، ایٹ لیسٹ ان کو اچھا سٹیزن بننا سکھائیں، ان کو کچھ سکلز سکھائیں، تاکہ وہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ چار ہاتھوں کے برابر نہیں، وہ جو ہے وہ 16 ہاتھوں کے برابر کمائیں، یعنی کہ 4 × 4 وہ ڈبل ہو جائیں، ملٹیپلائی کریں ان کو، جو ہے وہ پلس نہ کریں، ٹھیک ہے، وہ 16 کے برابر کمائیں، ٹھیک ہے۔ کمپیریزن دیکھیں نورڈک کنٹریز میں، جس طرح سویڈن ہے، ڈنمارک ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے انویسٹ کیا اپنی ایجوکیشن کے اوپر، اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر، ٹھیک ہے، جس کے رزلٹ کیا نکلے کہ اس ممالک کے اندر تمام فن لینڈ، ناروے، سویڈن، لتھونیا، ایستونیا، اگر وہ ممالک اتنے بہتر ہیں، ان کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے ان ممالک نے اپنی ایجوکیشن کے اوپر، ٹھیک ہے، اور اپنی جو پاپولیشن جو ان کی انسکل پاپولیشن کی، ان کو اسکل ون کے ساتھ ریپلیس کر کے جو ہے وہ اپنے گولز کو اچیو کیا، اور وہی جو ہے وہ ان کی جو ہے کنٹریبیوشنز ہے ایجوکیشن کے اندر، جس کی وجہ سے جو ہے وہ فن لینڈ جو ہے وہ آج دنیا کی جو ہے وہ ایک بہت بڑی اکانومی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ناروے ایک اچھی اکانومی ہے، ٹھیک ہے، سویڈن ایک اچھی اکانومی ہے، لتھونیا، اسٹونیا، لٹویا، یہ سب یہ جو ہیں یہی اسی کی مرہون منت ہے۔ اگر آپ اس کو کنکلوڈ کریں، ٹھیک ہے، تو کنکلوژن میں یہ ہے کہ اسکلڈ پاپولیشن از اے ٹرمیڈیس بلیسنگ فار پاکستان اینڈ اینی ادر کنٹری، اٹ انہانسز اکانومک گروتھ، ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ، یعنی کہ اکانومک گروتھ کو بڑھاتی ہے، ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کو، گلوبل کمپیٹیٹیونیس کو، ٹھیک ہے، سوشل ڈیولپمنٹ کو بوسٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ ٹو اچیو دس ٹرانسفارمیشن، اس کو ٹرانسفارمیشن کو اچیو کرنے کے لیے پاکستان کو کین لرن فرام دیز کنٹریز، ٹھیک ہے، ان ممالک سے سیکھنا ہوگا، کہ جس کی پاکستان کی جو ففتھ موسٹ پاپولس کنٹری ہے دنیا کے اندر، ٹھیک ہے، اور سیکنڈ موسٹ پاپولس کنٹری ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو ان کو ان ممالک سے سیکھنا ہوگا کہ کس طرح انہوں نے جو اپنے ایجوکیشن کے اوپر فوکس کیا، اپنی ووکیشنل ٹریننگ کے اوپر فوکس کیا، اور ان کو سکل کے اوپر فوکس کیا، ٹھیک ہے، سکل اینڈ ڈیولپمنٹ پروگرامز کے اوپر فوکس کیا، اور آج یہ ممالک دنیا کی جو ہے وہ اچھی معاشیت ہیں، ٹھیک ہے، اور دنیا کی سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، ففتھ لارجسٹ اکانومیز ہے۔ اگر جاپان کی بات کریں تو جاپان کا آگے آپ کے ساتھ میں 1916 میں ارجنٹینا سے مثال دے چکا ہوں کہ 1960 میں ارجنٹینا دنیا کی 10 بڑی معاشیت میں ایک معاشیت تھی، ان کی اکانومی تھی، لیکن آج پریزنٹ میں کیا ہے، ٹھیک ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہونے کی وجہ سے، کرپشن ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ان کے حالات دیکھ لیں، ٹھیک ہے، وہ آج جو ہے وہ کہیں 34 اور 5 کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جاپان دیکھ لیں، جاپان کو اگر اس سے کمپیریٹر ہے، جاپان اور کیونکہ یہ دونوں کمپیریٹیولی یہ ریسرچ کے جے اسٹور کی پبلش ریسرچ کے ریویوز دے رہا ہوں آپ کو، تو جاپان نے کیا کیا، اپنی ایجوکیشن کے اوپر ورک کیا، اپنے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ سکلز کے اوپر ورک کروایا، ٹھیک ہے۔ اگر وہ ایک ڈگری پڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس میں انہوں نے صرف تھریٹیکل اتنا ہی پڑھایا جتنا وہ سمجھ، اس کو تھریٹیکل کو پریکٹیکل بھی لوگوں کو سکھایا، اکیڈمیا لنکیجز ان کے ادارے ہیں، ٹھیک ہے۔
یعنی کہ اگر ایک بچہ ڈگری لے رہا ہے تو ڈگری تب تک نہیں ملتی جب تک اس کو پریکٹیکل ورک نہیں آتا. ٹھیک ہے، ہمارے تو ہاں ڈگریاں ڈگریاں جو ہے وہ ایک مینز ہیں اپنے جو ہے وہ اینڈ کو یعنی کہ مقاصد کو استعمال کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو ہمیں ان سارے تمام معاملات کو ایڈریس کرنا ہوگا. اگر ہم چاہتے ہیں ہمارا ہیومن ڈیولپمنٹ اچھا ہو، ہم چاہتے ہیں ہمارا اکانومی اچھی ہو، ہم چاہتے ہیں ہمارا جو ہے وہ سوشل ڈیولپمنٹ ہماری اچھی ہو، ٹھیک ہے، اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہمارا اچھا ہو، ٹھیک ہے، ہمیں جو ہے وہ دو بچے دو ہی اچھے کنارے کے اوپر رکنا ہوگا. ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر اگر ڈفرنٹ اس کے اوپر جو ہے ہمارا، کیونکہ ہم ایک سیکٹیرین کنٹریز بھی ہیں، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے ہمارا مسلم کنٹری کے حساب سے وہ کچھ ایسے جو ہیں وہ ویو پوائنٹس بھی ہیں کہ جناب والا آیا کہ جو ہے وہ پاپولیشن جو ہے وہ امت کو بڑھانا چاہیے، اس طرح کی باتیں. ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی فرمان ہے کہ جناب آپ کیا کریں، آپ جو ہے اب ان کی نرشمنٹ، یعنی کہ ساتھ ساتھ اللہ نے یہ بھی چیز تو کہی ہوئی نا کہ حقوق اور فرائض کا بھی کنسیپٹ ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ والدین کے کچھ حقوق بچوں کے اوپر، بچوں کے کچھ والدین کے اوپر، اور کچھ حقوق والدین کے جو ہے فرائض بچوں کے، اور اسی طرح یہ آپس میں یعنی کہ ایک ہی دوسرے کے اوپر حقوق، دوسرا کا دوسرے کے اوپر فرض. تو حقوق و فرائض کا جو ایک جو ہے وہ میکانزم ہے کہ والدین کے کچھ حقوق ہیں تو بچوں کے کچھ کیا ہیں، فرائض ہیں. اسی طرح والدین کے کچھ فرائض ہیں تو بچوں کے کچھ حقوق بھی ہیں. ٹھیک ہے، تو ان حقوق کو اگر آپ پورا نہیں کر رہے ہیں تو کیا روز قیامت اللہ آپ سے جو ہے اس چیز کے بارے میں نہیں پوچھے گا. ٹھیک ہے، تو ایسے معاملات کو ہمیں جو ہے وہ اتنا بریڈ کرنا ہوگا جتنے لوگوں کو ہم جو ہے وہ اپنا نرشمنٹ جن کی کر سکیں. ٹھیک ہے جی، تھینک یو ویری مچ فرام مائی سائڈ. ٹھیک ہے، پہلا لیکچر لازمی دیکھیے گا، جہاں پھر کوئی ایشوز ہو تو مجھ سے پوچھیے گا. ٹھیک ہے.